बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि हुकूमत ने लकड़ियां जमा कर ली हैं, पेट्रोल का बंदोबस्त भी कर लिया है, शहर दस्तूर पर आग लगाने का प्रोग्राम है और फिर खुद ही उसमें कूद जाना है। जनाब, इसे कहते हैं जो बचा था वो जलाने के लिए आए हैं। ना 17 होंगे, ना 23, ना ही 25, बल्कि अब पूरे 34 होंगे, क्योंकि हमें सिर्फ जस्टिस मुनीब से मसला है। हुकूमत ने खुलकर ऐलान कर दिया है कि उन्हें ना तो याहिया अफरीदी साहब से कोई मसला है और ना ही अब जस्टिस मंसूर अली शाह उन्हें चुपते हैं। अब मसला है तो नंबर 3 से, और नंबर 3 पर हैं जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। उनसे पंगा लेना हुकूमत को कितना महंगा पड़ सकता है। और ठीक 24 घंटे बाद जो बैठक सुप्रीम कोर्ट में होने जा रही है, क्या हुकूमत उस आग को बर्दाश्त कर पाएगी, उस गर्मी को बर्दाश्त कर पाएगी जो कल जुडिशल कमीशन के इजलास में होने जा रही है, जहां पर पहले ही आईनी बेंच पर सवालात उठ रहे हैं। जब वो बनेगा और जो लोग बैठकर बनाएंगे उसमें तो आईनी बेंच का सरबराह नहीं होगा। हुकूमत ने ब्लंडर्स मारे हुए हैं 26वीं आईनी तरमीम में। क्या जब वो बैठेंगे तो कोई सोल्यूशन निकलेगा या नहीं? क्योंकि जो इतलात सुप्रीम कोर्ट से आई थी, पहली फुल कोर्ट जो कि 27 अक्टूबर को हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, उससे जो खबरें बाहर आई थी वो यही थी कि 26वीं आईनी तरमीम पर जजेस को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं और लगता यही है कि तैयारी अंदर खाने चल रही है और उसका भरपूर किस्म का जवाब हम कल या फिर जुमे को देखने जा रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने किया क्या है? हुकूमत ने जो कुछ भी किया है, 2-3 ऐलानात आज ऊपर तले काबीना ने सर जोड़कर बैठकर सब कुछ कर दिया कि हमने ये भी करना है, हमने वो भी करना है, क्योंकि माचिस हमारे हाथ लग गई है। हमने कोई इस मुल्क की, जो कहते हैं ना, कानून और आइन की जो नापसंदीदा इस वक्त उन्हें नापसंदीदा लग रही है, उस चीज को, उस शिक को, उस आर्टिकल को रहने नहीं देना। हमने आग लगा के नया आर्टिकल घुसा देना है, तरमीम कर लेनी है, हमने कानून साजी कर लेनी है, जो मर्जी कर लेना है। लेकिन दो ऐसी खबरें इस वक्त कि लगता है कि हुकूमत ने जो है ना फाइनल पंगा ले लिया। जनाब, सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद 34 करने की तजवीज़, सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत 5 साल करने की तजवीज़ है। जनाब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद भी बढ़ाने की तजवीज़ है। सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस के क़याम से मुतल्लिक भी तजवीज़ बिल का हिस्सा है। जनाब, आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल आज पेश किए जाने का इम्कान है, क्योंकि जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत, उससे जो खबरें बाहर आई हैं और फिर काबीना के इजलास से जो खबरें बाहर आई हैं वो तकरीबन एक सी हैं। जनाब, हुकूमत का आर्मी एक्ट में तरमीम लाने का फैसला, सर्विसेज चीफ की मुद्दत 3 से बढ़ाकर 5 साल करने की तजवीज़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अरकान कौमी असम्बली को एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का विफाकी काबीना में तोसी और रद्दोबदल का भी इंदिया। वक्त आ गया है कि अब काबीना में दीगर दोस्त भी शामिल हों। सीधा सिंध की तरफ मुंह करें या वाने सदर की तरफ मुंह करें? कौन है उनके दोस्त? जनाब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसने बहुत सा वजन उठाया, अपनी मुस्तकबिल की सियासत जलाकर राख कर दी है। बिलावल भुट्टो जरदारी वो वह सियासतदान है जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के लिए ना दिन देखा, ना रात, ना बारिश, ना सर्दी, ना गर्मी, कुछ नहीं देखा। बस उंगली पकड़ के चलना सीखा कि जहां आप साहब कहेंगे मैं वहां पहुंच जाऊंगा। 16 मुलाकातें मौलाना फजल रहमान से की, क्या कुछ नहीं इस शख्स ने किया 26वीं आईनी तरमीम, क्योंकि वो कहते थे कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में लिखा है कि हमने आईनी अदालत बना कर रहना है। इस मुल्क में इंसाफ, इस मुल्क की अदालतों को बेहतर करना या फिर जजेस की तादाद को पूरा करना, उस तरफ एक मरतबा भी नहीं बोला गया। सिर्फ अपनी मर्जी की आईनी अदालत के लिए तगोदोगी। लेकिन एंड पे जाकर क्या हुआ कि अदालत से शुरू होती बात आईनी बेंच पर आकर रुक गई, और अब उस आईनी बेंच में भी जो मिल बांट के खाने के प्लान बनाए गए थे उसमें भी बहुत से ब्लंडर सामने आ गए। अब हुकूमत में, क्योंकि जब हुकूमत बनी थी तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक ही जवाब, जब महंगाई कम होगी तो फिर हम काबीना का हिस्सा बनेगा। ना 9 मन तेल होगा और ना ही राधा नाचेगी, क्योंकि किसी के बस में नहीं है कि महंगाई को नीचे लेके आ सके। हुकूमत के जो मुआशी हालात हैं वो सबके सामने, सियासी हालात सबके सामने, अमन मान की जो सूरत है वो सारे पाकिस्तानी जानते हैं, और आम पाकिस्तानी की हालत जो है पाकिस्तानियों से बेहतर कौन जानता है। जनाब, तन ढकने को इस वक्त 2 लीड़े नहीं है, खाने को 2 रोटी नहीं है,
لیکن اس ملک کی اشرافیہ جو ہے وہ بل بیٹھ کر اپنی مرضی سے موم کی ناک کو لیفٹ، موم کی ناک کو رائٹ، اوپر نیچے جہاں چاہے ری شیپ کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ اور جناب اگر یہ ہو گیا تو ان کو 1 منٹ 21 سیکنڈ کی گفتگو چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ انہوں نے کیا وارننگ جاری کی تھی۔ کیا انہوں نے نہیں کہا تھا کہ سپریم کورٹ ایک ادارہ ہے، پورا ایک اسٹیبلشمنٹ ہے؟ ایسا تو نہیں کہ پارلیمنٹ ہے، پاس اختیار ہے، لیکن ہر چیز کو الٹ پلٹ کرنا پالیسی کے بالکل منافی ہے۔ اچھے طریقے سے چیف جسٹس یحییٰ فریدی نے جو 26ویں ترمیم تھی نا، اس کو طریقے سے انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ یہ 1 منٹ 21 سیکنڈ کا ان کا کلپ ہے۔ یہ حکومت کا منہ لال، کان سرخ، دھواں نکالنے کے لیے، پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچنے کے لیے کافی ہے، بلکہ تپتے تندور میں پھینکنے کے لیے بھی کافی ہے۔ پارلیمنٹ کے پاس پاور ہے، چیکس اینڈ بیلنسز ہیں، ہم غلط کر رہے ہیں آپ ٹھیک کر لیں، تو آپ وہ چیز ٹھیک کریں جس کا آپ کو گریونس تھا۔ آپ نے تو پورے سسٹم کو آپ نے ٹچ کی۔ وائی ڈیڈ یو اف یو لک ایٹ اٹ، دیکھیں چیزوں کو ایک دم سے ساری کی ساری چیزوں کو اوپر نیچے کرنا پالیسی وائز بھی گورنمنٹ کے لیے، پارلیمنٹ کے لیے، ان کا دیکھیں ان کے پاس پاور ہے، لیکن اس پاور کو آپ کیسے ایکسرسائز کرتے ہیں وہ بھی آپ نے دیکھنا ہوتا ہے نا۔ ایک پوری انسٹیٹیوشن ہے، فل سپریم کورٹ از این اسٹیبلشمنٹ، سر ٹائٹینک، یو کانٹ جسٹ ٹرن اٹ اراؤنڈ کہ اس طرح آپ ٹرن کریں۔ آپ سٹارٹ کریں، ایک چھوٹی چیز دیں، بولیں چلیں 184(3) کو، اور دوسرا ہے 186 جس میں اپیل نہیں ہے، ریفرنس آ جاتا ہے۔ آپ اس پہ سٹارٹ کریں، دیکھیں ہم کیسے ہم نئی چیز ہوئے گی، سلولی اینڈ گریجولی ہم کریں گے۔ اگر ٹھیک نہیں چل رہی پھر آپ اوروں کے لیے شاید ہم خود ان چیزوں میں آ جائیں۔ آپ دیکھیں آپ نے تو ایون این اپلیکیشن، کوئی مسلینیس اپلیکیشن بھی آئے، اس کے لیے بھی آپ نے 3 لوگوں کو وہاں کر دی۔ تو تھوڑی یہ پارلیمنٹ کو بھی دیکھنا چاہیے، اگر غلطیاں یہاں پہ بھی ہیں تو ادھر بھی دیکھنا چاہیے کہ جب آپ چیز کر رہے ہیں تو آپ کس ایکسٹینٹ تک جاتے ہیں۔ ٹھیک، ناؤ پلیز کیری آن وتھ یور آرگومنٹ۔ یہ آواز جو آپ نے سنی ہے یہ چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی ہے، جس میں کھلا بتا دیا گیا ہے کہ الٹ پلٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ آئین کے ساتھ، قانون کے ساتھ ایسا کھلواڑ کریں گے تو پھر سپریم کورٹ بھی اپنا رنگ دکھائے گی، اپنا زور لگائے گی، اور پھر آئین کو درست شیپ میں واپس لائے گی۔ یہ حکومت کو وارننگ جاری کی تھی، لیکن حکومت نے لگتا ہے کہ سمجھنا نہیں ہے۔ حکومت ارادہ کر کے بیٹھ گئی ہوئی ہے کہ اب ٹکراؤ ہوگا اور بڑے زور کا ہوگا۔ پارلیمنٹ ہاؤس اور سپریم کورٹ میں تقریباً جب سے قاضی صاحب آئے تھے، اس سے پہلے جب عمر عطا بندیال صاحب تھے، پی ڈی ایم کی حکومت تھی، اس وقت سے لے کر ابھی تک کچھ بھی اچھا نہیں چل رہا۔ لگتا یہی تھا کہ قاضی صاحب کے جانے کے بعد کوئی دراڑ مندمل ہوگی، کوئی فاصلے کم ہوں گے، اس ملک میں استحکام آئے گا، لیکن لگتا یہ ہے کہ حکومت نے ارادہ جو کیا وہ بڑا خطرناک ہے کہ ہم ٹکر ماریں گے، سامنے دیوار ہو، پتھر ہو، چٹان ہو، کچھ بھی، ہمارا سر پھوٹے، ماتھا پھوٹے، ناک پھوٹے، کچھ بھی ہو جائے، لیکن ٹکر مار کے دکھانی ہے۔ بہت صبر سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے ان ساری چیزوں کو دیکھا، سنا، پرکھا، لیکن ابھی تک رد عمل اس قسم کا نہیں آیا تھا جو رد عمل یہ جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی آڈیو میں آپ نے سنا کہ پارلیمنٹ اگر سپریم ہے تو پھر سپریم کورٹ بھی سپریم ہے۔ اس ملک میں سب سے بڑی جو کتاب ہے قرآن پاک، سب مسلمانوں کا یقین محکم، اس کے بعد جو اسٹیٹ اور اس ملک کے شہریوں کے درمیان مقدس کتاب ہے، اس کا نام آئین پاکستان ہے۔ آئین پاکستان کو اب انہوں نے تقریباً اپنے ہاتھ کا کھلونا بنایا ہوا ہے، جو خود مٹی کے چابی والے کھلونے ہیں نا، انہوں نے کھلونا بنایا ہوا ہے، جیسے چاہے چابی بھرتے ہیں، جیسے چاہے لیفٹ لے جاتے ہیں، یا پھر چاہے رائٹ لے جاتے ہیں۔ اس سے پہلے جو بڑھاوا، جو بابا جی، جو کھلونا سپریم کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا، جو آئین کی کتاب کو استعمال کرتا تھا، آئین کو نہیں پڑھتا تھا، صرف کتاب لہرا کے دکھاتا تھا کہ یہ وہ آئین پاکستان ہے، اس میں یہ درج ہے، قسم لے لے کبھی کھول کے بھی اس شخص نے اس میں سے کچھ پڑھ کے جو ہے اپنے ریمارکس میں دیا۔ وہ جب سپریم کورٹ سے پیدل چلتے ہوئے پارلیمنٹ ہاؤس میں 10 اپریل 2022 کو گیا تھا نا، وہ قاضی فائز عیسیٰ، تو اپنے ہاتھ میں اس نے وہاں ایک کتاب لہرائی تھی، اور واپسی پہ وہ کتاب وہیں چھوڑ کے آ گیا تھا، اور وہاں بیٹھے ہوئے پی ڈی ایم کے باقیات نے
جو اس آئین کی کتاب کے ساتھ کیا وہ ہم پچھلے 2 سال سے دیکھ رہے ہیں. اور پھر 26ویں آئینی ترمیم میں بہت سی چیزیں اچھی کرنے کی ضرورت ہے. وہ ضرورت ہے اس وقت اس ملک کی کہ اس کو بہتر شیپ میں لایا جائے. لیکن سب سے زیادہ جو متھا آپ نے لگایا وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے ساتھ لگایا. اپنی مرضی سے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی انگلی پکڑ کر سپریم کورٹ کے جج بھی چلیں, عدلیہ چلے, کیونکہ اس وقت اگر تھوڑی سی رمق کسی میں باقی ہے نا کہ اس ملک کے عوام کو کوئی تحفظ دینا, کوئی بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کرنا ہے, کوئی آزادی اظہار رائے دینی ہے, تو وہ صرف سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. آج ہی چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا آزادی اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے, حکومت پر تنقید ہر شہری کا حق ہے, ہمارے فیصلوں پر تنقید ہونی چاہیے, لیکن تنقید ہم پر ہوتی ہے مگر ہم کیا کر سکتے ہیں. اس ملک میں اب دیکھیں حالات کس طرف جا چکے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ صبح اٹھتی ہے, اسے بتایا جاتا ہے کہ یہ والا قانون جو ہے نا یہ آگے مستقبل میں شاید آپ کا راستہ روکے, آپ جو غیر قانونی غیر آئینی اقدامات کر رہے ہیں شاید مستقبل میں یہ آپ کے لیے مشکلات پیدا کرے. آپ خود سوچئے 8 فروری کو جب انتخابات ہوئے, کیا پاکستانیوں نے اس حکومت کو ووٹ دیے تھے؟ کیا 180 سیٹوں کا پی ٹی آئی کا یا عمران خان کا دعویٰ درست نہیں تھا؟ کیا یہ لیجیٹیمیٹ ہیں؟ اسی پارلیمنٹ کو جناب کیا نام ہے ان کا, مولانا فضل الرحمان, وہ جعلی پارلیمنٹ کہتے رہے, پی ٹی آئی اسے ماننے کو تیار نہیں تھی, لیکن ساتھ ساتھ میدان خالی چھوڑنے کا بھی ارادہ ان کا نہیں تھا. اسی لیے اس میدان میں آ کے بھرپور جنگ لڑی انہوں نے. ایک صوبے کی نمائندگی اس میں سینٹ میں نہیں ہے, مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کے پاس ابھی تک نہیں ہیں. اس اپنی پارلیمنٹ کی حیثیت جو ہے, اگر 8 فروری کے ڈبے کھل جائیں تو 90% یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ گھر چلے جائیں. ان کو تو فارم 47 کے کارپٹ پر اڑا کر یہاں پر لایا گیا ہے. ان کی شلواروں میں جو لاسٹک ڈالا گیا ہے وہ بہت ڈھیلا ہے, اس کا نام ہے فارم 47. اور اگر اس کا فرانزک, جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا تھا کہ اگر آپ نے ہمارے سامنے جھوٹ بولا, اگر آپ نے قرآن پر غلط حلف دیا تو سزا یہاں بھی ملے گی وہاں بھی ملے گی, اور اگر آپ نے ریکارڈ ہمارے سامنے غلط پیش کیا تو ہم انٹرنیشنل فرانزک ایجنسی سے اس کا آڈٹ کروائیں گے. تب جا کے ان لوگوں کے کانوں سے دھواں نکلنا شروع کیا. انہوں نے اپنے پیر کے پاؤں پکڑے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہمیں بچائیے, تو پھر سکندر سلطان راجہ صاحب نے سپریم کورٹ کی سپورٹ کے ساتھ ہائی کورٹ کے ساتھ متھا لگا لیا. اور پھر الیکشن ٹریبیونلز کا جو معاملہ تھا وہ آپ نے دیکھا کیسے قاضی صاحب نے کیسے سروسز اس میں فراہم کی تھی, سہولت کاری کی تھی کہ الیکشن ٹریبیونلز پر جو جسٹس شہزاد ملک صاحب اس وقت کے چیف جسٹس آف لاہور ہائی کورٹ, وہ 8 ججز کو لگا کر آئے تھے. قاضی صاحب نے کیسے مزے سے, کیسے میں اسے کیا کروں, بے شرمی کے ساتھ, ڈٹائی کے ساتھ ان ججز کو کام سے روک دیا. اور پھر ایک ثالثی کمیٹی بنا دی کہ 2 رکنی کمیٹی بیٹھ کر وہ فیصلہ کرے کہ اس ملک میں انتخابات ٹھیک ہوئے ہیں اور دھاندلی کے مقدمات کو کیسے سننا ہے. جناب سکندر سلطان راجہ اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم صاحبہ بیٹھی تو پھر فیصلہ کیسے ریورس ہو گیا. 4 ریٹائرڈ جج لگا دیں, 4 حاضر سروس لگا دیں, یعنی لاہور کی سیٹوں کو تحفظ فراہم کر دیا. اس میں سابق جج کو لگا کر مقدمہ ابھی تک کوئی بھی نہیں سنا گیا. مریم نواز شریف کو جون میں نوٹس ہوا تھا کہ اپنا ریکارڈ پیش کریں, آج تک وہ ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا, نہ ہی آگے وہ ریٹائرڈ جج نے آگے کو معاملات کو آگے بڑھایا. میں شرافت علی صاحب کی شرافت ہے کہ وہ ابھی تک بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں بھی نہیں خیال کہ دوبارہ جا کے چیلنج کر لیں, کوئی ثبوت جو ہے وہ وہاں پیش کر کے اپنی جو بات ہے, اپنا سچ جو وہ لوگوں تک پہنچا دیں اور اپنی جنگ کو جیتیں, اسے منطقی انجام تک پہنچائیں. لیکن آج جو کیا جا رہا ہے اس کا خمیازہ حکومت کو لازمی 1 ہفتے کے اندر بھگتنا پڑ جائے گا. ابھی تو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے, اس کے بعد انتظامی ججز کے ساتھ ملاقات ہے چیف جسٹس کی, اور اس کے بعد جناب بڑا معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس. وہ حکومت کے لیے کتنی بڑی خطرے کی گھنٹی ہے. اس کے لیے ہمیں صرف 2 سے 3 دن مزید انتظار کرنا, منگل بدھ جمعرات کا انتظار ہے. جمعے کو وہ ہو جائے گا اور اس وقت تک 70% تقریباً میدان تیار ہو چکا ہوگا, لیول ہو چکی ہوگی زمین, اور اس پر حکومت کو گھنگرو باندھ کر دوڑانے کا جو ہے نا وہ ٹاسک مل چکا ہوگا. کیونکہ حکومت نے اب جو تہیہ کیا پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں پھر تبدیلی کا, اس کمیٹی میں ترمیم میں ہونے کیا جا رہا ہے جناب, سپریم کورٹ میں بینچز کی تشکیل کے لیے قائم پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں ایک بار پھر تبدیلی کا فیصلہ.
तीसरे सीनियर जज की जगह आईनी बेंच के सरबराह को शामिल करने की तजवीज़ दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद दुगनी किए जाने का भी इम्कान, तादाद 34 तक जाने का इम्कान है, जिसमें एक चीफ जस्टिस होंगे। आप ज़हन में ज़रा ख्याली घोड़े दौड़ाइए कि 8 जजेस ने जब 12 जुलाई दिन 12:19 पर वो फैसला सुनाया था कि मखसूस नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक है, ये उन्हीं की तरफ जानी चाहिए, तो क्या हुआ? उसके बाद काजी साहब खुलकर सामने लड़ाई पर लड़ाई आ गए कि मैं नज़रसानी लगाना चाहता था, ये जो कमेटी है इसमें मुनीब साहब का एटीट्यूड दूसरे लोगों के साथ ठीक नहीं है, 3 लोगों में उनका एटीट्यूड ठीक नहीं था। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो भी मेरी बात नहीं सुनते, वो भी अपनी करते हैं। फिर खत व किताबत हुई, काजी साहब ने खत लिखा, जस्टिस मुनीब ने 2 खत लिखे, फिर 2 खत जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने लिखे। उन खत में जो काजी साहब की शान बयान की गई थी कि आप मुतसब भी हैं, आपने आइन को इस्तेमाल किया, आपने जजेस का बेड़ा गर्क लिया का कर दिया, आपने ज़ाती मफाद के लिए पूरे एक इदारे को तबाह कर दिया, क्या कुछ नहीं उसमें सामने आया था। इस पूरे मुल्क ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया ने देखा कि हमारे जजेस के दरमियान कैसे तलकात है, कोई अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए कैसे पूरे इदारे की साख को दाव पर लगाकर अब लंदन की गलियों में डोनट जमा कर रहा है। अब जस्टिस मंसूर से मत्था लगाने की कोशिश क्यों नहीं की जाए? इसका वाहिद वो 26 लाइनों का जो एक पर्चा फुल कोर्ट इजलास के बाद 27 अक्टूबर की शाम को हुकूमत के मुंह पर मारा गया था ना, जिसमें 26 लाइनों में लाइन नंबर 3, लाइन नंबर 10 और लाइन नंबर 17 में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम लिखा हुआ था 3 मरतबा। उससे हुकूमत को मैसेज मिल गया, क्योंकि याह्या अफरीदी साहब उनके साथ जाके खड़े हो गए कि उनकी मुकम्मल सपोर्ट एक दूसरे को हासिल है। और लगता यही है कि जो मंसूबे चीफ जस्टिस बनने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने प्लान किए हुए थे, उस पर काम किया हुआ था, वो सब पर उन सब को इम्प्लीमेंट करने की जो अमली जामा जिसे कहते हैं ना पहनाया जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने, कि जो भी उन्होंने करना है वो करें, वो उनके साथ खड़े हैं। यहाँ यूनिटी नजर आ गई, हुकूमत को मैसेज कन्वे हो गया। अब जब कल ये सर जोड़कर बैठेंगे सुप्रीम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, तो वहां पर जस्टिस मुनीब साहब का सामना भी करना है वजीर कानून को। आज जो कानून साजी करने की वो कोशिश करेंगे, कल उसका सामना करेंगे। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में 2-3 जजेस के अलावा, एडहॉक जजेस और 2 जजेस के अलावा बाकी सारे जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब को मुकम्मल अपनी सपोर्ट का यकीन दिला दिया हुआ है। हुकूमत को ये मैसेज पहुंच चुका है कि तकरीबन 15 जज जो है वो दूसरी साइड पर जा चुके हैं, सिर्फ 2 जज हैं जिन पर उन्हें काम करना है। तो इसलिए हुकूमत जो है, पहले तो वो प्लान कर रही थी कि इन 8 जजेस को अक्सरियत से अक़लियत में बदलने के लिए वो जजेस की तादाद 17 से ले जाएंगे 23। फिर बात हुई नहीं, वो दूसरे वाले जो जज है ना वो पलटा खा सकते हैं। वो याह्या अफरीदी साहब के बहुत करीबी हैं, क्योंकि याह्या अफरीदी साहब ने सबके साथ मिल बैठकर आगे चलने का प्लान बनाया है और जितने भी उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर करने का प्लान बनाया है जनाब। उसके बाद प्लान आ गया जी कि 25 कर देते हैं। देखें अब फिर ना हमें मुश्किलात पेश आए, तो अब किसी सियाने ने बैठ के कहा चलो अपनी नवी सुप्रीम कोर्ट भर्ती कर लो, 17 ये बैठे हैं, 17 अपने ले आओ, यानी 50-50 सरकारी जज भर्ती किए जाएंगे। अब हुकूमत के कहने पर पार्लियामेंट करेगी। पार्लियामेंट हर वो काम कर रही है जहां उन्हें अपने पाँव के नीचे से ज़मीन खिसकती नज़र आ रही है ना, उसको स्टेबल करने के लिए कवानीन, सुबह और शाम और दोपहर और हर कानून डिफरेंट। और अगर कानून साजी को काम ना बढ़ना है तो फिर सदारती आर्डिनेंस लेगा, उसको तहफ़्फ़ुज़ दे दो, उसको तहफ़्फ़ुज़ दे दो। और लगता ये है फाइनल, अब लगता ये है कि सिर्फ हुकूमत को 4 दिन इंतज़ार करना चाहिए, जितनी कानून साजी करनी है कर लें। लेकिन कल जब 12 सर जोड़कर बैठे होंगे, जिनमें 5 जजेस होंगे, बल्कि 4 जजेस होंगे और पीटीए के 2 रुकन होंगे, 6 के सामने जब 8 बैठेंगे, तो लगता यही है कि बीच चौराहे हंडिया फूट जाएगी और हुकूमत जो भी बदनीति के साथ इस वक्त कानून साजी करने जा रही है उसका बहुत बुरा अंजाम हम देखने जा रहे हैं। और अब सुप्रीम कोर्ट वर्सेस पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट वर्सेस हुकूमत, एक बहुत बड़े टकराव का जो था ना पहले खदशा था, अब यकीन दहानी हो गया। करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफ़िज़।